अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फारूक बुज़दार। दोस्तों, मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि इस वीडियो को फेसबुक, यूट्यूब, लिंक्डइन जहां जहां शेयर कर सकते हो कीजिए। प्लीज़ इस वीडियो का शेयर होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, पाकिस्तान में कुछ लोग एक शैतानी काम कर रहे हैं। वो शैतानी काम वो ख़ुद के कोर्सेज़ बेचने के लिए कर रहे हैं। पिछले 2-3 साल से कुछ लोग आए हैं जो कोर्सेज़ बेच रहे हैं। लोगों का एक ग्रुप बनाया हुआ है, वहाँ से कोई शख्स पूछता है कि मैंने फ्रीलांसिंग करनी है तो मैं क्या करूँ, तो वो अपने वीडियोस की लिंक शेयर करते हैं कि पहले ये 10 वीडियोस देखो, पहले ये 50 वीडियोस देखो। जो लोगों के अंदर सोच ये पैदा करते हैं कि हम कुछ भी नहीं है, हम छोटी चीज़ हैं, हमसे कुछ नहीं हो सकता, हम इनके कोर्स के बगैर तो कुछ कर ही नहीं सकते। पाकिस्तान में इन कोर्स बेचने वालों से पहले हज़ारों लाखों में फ्रीलांसर्स काम कर रहे थे। अभी भी आप अपने मोहल्ले और गली में जाएं, लाखों फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, लाखों जिन्होंने इनका कोर्स अटेंड नहीं किया, जिनका इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं आपको अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूँ, मैं ख़ुद वो शख्स हूँ जिसने 9,000 प्लस $US सिर्फ तजर्बे के तौर पर अपवर्क पे कमाए हैं। मैं आपको ये कहता हूँ कि आप कर सकते हैं। किसी से कोई ट्रेनिंग नहीं ली, सिर्फ यूट्यूब पे कोई भी काम सर्च करना हो वो मैं सर्च करता हूँ हाउ टू डू इट। सैकड़ों वीडियोज़ आती हैं। तो आपने ये समझना है कि आप कर सकते हैं। आप दुनिया का कोई भी काम बग़ैर कोर्स के कर सकते हैं, बग़ैर पैसे दिए कर सकते हैं। दुनिया का कोई भी काम जब आपने करना हो तो आपने सबसे पहले दोस्तों स्टेप लेना है, पहला स्टेप। तो वहाँ से आपको जो है ना ये पता चलेगा कि आपने करना कैसे। मैं मिसाल देता हूँ आपको। अगर आपने यूट्यूब चैनल खोलना है ना तो उसके 2 तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि आप किसी ऐसे बंदे को सुना जिसने कहा मेरा कोर्स लेने आ जाओ, उसके बगैर कुछ नहीं हो सकता। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप पहला स्टेप लो, एक वीडियो बनाओ। यूट्यूब पे जब आप खोलते हैं तो वहाँ पे ना एक आइकन आ रहा होता है प्लस का, जहाँ पे आप क्लिक करके अपना वीडियो अपलोड कर सकते हैं। उस वीडियो को अपलोड करो, उसको टाइटल दोगे, उसका डिस्क्रिप्शन लिखोगे, कुछ चीज़ें लिखोगे, अपलोड कर दोगे। कोई अगर आपकी वीडियो को नहीं देख रहा होगा, अगली दफ़ा जब आप वीडियो देखेंगे तो आप ये लाजमी सर्च करेंगे कि हाउ टू इंक्रीज़ व्यूज़ ऑफ द वीडियो, हाउ टू राइट अ गुड टाइटल, हाउ टू राइट अ गुड डिस्क्रिप्शन। आप सीखोगे, दूसरी वीडियो में और प्रैक्टिस करोगे, तीसरी, चौथी, 5वीं वीडियो में आप क्या करेंगे, आपको पता चल जाएगा अच्छा मेरी वीडियो के साथ साथ यूट्यूब ये वाली वीडियोज़ रिकमेंड कर रहा है। ठीक है ना। vidIQ के नाम से एक सॉफ्टवेयर है, वो आपने इंस्टॉल करना है, वो आपको कीवर्ड्स बताता है। या अब आप यूट्यूब पे जब सर्च करते हैं ना हाउ टू, जो भी आप लफ्ज़ लिख रहे हैं, आप देखिए क्या कीवर्ड लोग यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, अब ये प्रैक्टिस से आप सीख रहे हैं। ठीक है, ये तरीके सीखने का बेहतरीन तरीका होता है। मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि ख़ुद से सीखना सीखो। इसको एक्टिव लर्निंग कहते हैं। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के मुताबिक आने वाले दिनों में वो लोग कामयाब होंगे जो खुद से सीखेंगे। देखो, मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप कुछ भी कर सकते हैं। आप यकीन करें, आप ट्रैक्टर भी बना सकते हैं अगर आपके पास लोहे हों, आपके पास इंजन हो। आप ज़रा सर्च तो करें इंजन कैसे काम करता है, आपको हज़ारों लाखों वीडियोज़ यूट्यूब पे मिलेंगी। ये दुनिया नेमतों की दुनिया है। ये जो इंटरनेट है ना, ये सबसे बड़ी अल्लाह की नेमत है। यूट्यूब सबसे बड़ी अल्लाह की नेमत है। इस टी शर्ट से लेकर इस पाइप तक, ये पता नहीं आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, पीछे का नहीं, वो पिछला नज़र आ रहा है, ये मेरे साथ वाला नज़र नहीं आ रहा। इस तक आप सर्च कर सकते हैं कैसे। ये ग्लासेस है, इसको आप सर्च कर सकते हैं कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, मेरा यकीन मानो, बस पहला स्टेप लो। इसको कहते हैं विल पावर। इसको करो बस, यही और कुछ नहीं है। बहुत से दोस्त ये सोच रहे होते हैं कि सर मैं फ्रीलांसिंग कैसे करूं। फ्रीलांसिंग के लिए कोई वीडियो मत देखो, सबसे पहले जाकर फ्रीलांसर पे अपना अकाउंट बनाओ, सर्च करो डाटा एंट्री की जॉब से, यार दूसरी बड़ी जॉब मिल जाएगी। एक्शन लो, एक्शन। ठीक है, आप कर सकते हो। आप कुछ भी करना चाहते हो, ऑनलाइन डिग्री लेना चाहते हो ना, अल्लाह रास्ते बनाता है। पहला कदम हिम्मत मर्दा मदद खुदा, पहला कदम ज़रूरी है। क्यों यूट्यूब वीडियोज़ का सोच रहे हो ना, नहीं कर सकते, कोई मसला नहीं, मेरी वीडियोस उठा लो यार, कोई भी वीडियो उठा लो। किसी को मैं कोई कॉपी स्ट्राइक नहीं मारता। मेरे इंग्लिश चैनल के ऊपर 1000 से ज़्यादा वीडियोस, शॉर्ट्स पे जो है ना तकरीबन 2000 वीडियोस हैं, इस चैनल के ऊपर 200 वीडियोस हैं। उठा लो यार, करना शुरू करो, करना। हाँ, और हाँ, आपको कोई रोकेगा ना, कोई कॉपी स्ट्राइक मार भी दे, कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं। दोबारा से सीखो, कौन से आपके पैसे लगें। जो तजर्बा है वही आपको काबिल बनाएगा। अपने ऊपर एहसान करो। कभी भी कोई भी इंसान आपको कहना कि आप ये नहीं कर सकते, उसको बोलो मैं कर सकता हूँ। आप कर सकते हैं, आप मेरा यकीन करें। मैं वो लड़का हूँ जिसने पंखा ज़िंदगी में पहली दफ़ा 12 साल की उम्र में देखा।
اس کے بعد مختلف ملکوں ابھی میرے جو تحقیقی مقالے ہیں وہ دنیا کے 12 ملکوں کے لوگوں کے ساتھ ہیں یار. جب میرے جیسا ایک ایوریج بندہ یہ سارے کام کر سکتا ہے, آپ کیوں نہیں؟ اگلی دفعہ آپ کو کوئی بھی کہنا کہ یہ والا کام آپ نہیں کر سکتے, آپ نے اس کو چیلنج کے طور پر لینا ہے. آپ نے اپنے ذہن میں یہ نہیں ماننا کہ میں نہیں کر سکتا, مجھے تو کورس لینا ہی لینا ہے. اپنے ابو سے لڑو, مجھے ₹1,00,000 دو کیونکہ میں نے اس کورس بیچنے والے کو ₹1,00,000 دینا ہے. سمجھنے کی کوشش کرو. اس کا فائدہ اسی میں ہے کہ آپ اس کو پیسے دو, آپ کا فائدہ اسی میں ہے کہ آپ ایکشن لو, پہلا قدم اٹھاؤ. یقین کریں, لمبے سے لمبا سفر بھی پہلے قدم سے شروع ہوتا ہے. گھر سے نکلتے ہیں نا, حج کے لیے جانا ہے, عمرہ کے لیے جانا ہے, سب سے پہلے جا کر پتہ تو کرنا ہے نا ٹکٹ کہاں سے ملے گا, عمرے کا کیا خرچہ ہے. ایک دفعہ نیت بنا لو, اللہ سبب بناتا ہے, اللہ آپ کے راستے کھولتا ہے. میں ایک رائٹر ہوں, میں ایک ویڈیو میکر ہوں, میں یہ سوچتا ہوں میں کر سکتا ہوں, میں ویڈیو بنا سکتا ہوں, میں یہ لکھ سکتا ہوں, میں کیمرہ آن کرتا ہوں, میں بولتا ہوں, اللہ اسباب بناتا ہے. مدد مانگنی ہے نا, اللہ سے مانگو. ایکشن ایکشن ایکشن, عمل عمل اور عمل. ٹھیک ہے, یہ بات آپ نے میری یاد رکھنی ہے. اور آج سے اگر آپ کو خدا نخواستہ میری کسی بات سے یا کسی بھی انسان کی کسی بات سے یہ لگا کہ وہ آپ کو ڈسکریج کر رہا ہے, وہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ یہ نہیں کر سکتا, وہ غلط ہے. انسان, کوئی بھی انسان آپ کو نہیں روک سکتا آپ کی ول سے جو آپ کرنا چاہتے ہیں. آپ نے بس فل آنیسٹی, ایمانداری کے ساتھ محنت کرنی ہے. پہلا سٹیپ لینا ہے, پہلا سٹیپ کورسز نہیں ہے. اب امیزون کے اوپر آپ کیسے امیزون کے اوپر آپ کام کرنا چاہتے ہیں نا یار, آج سے امیزون کا ایپ انسٹال کرو اور کچھ نہ کرو. امیزون کا ایپ انسٹال کرو, چھوٹا سا کام. امیزون کی جو ویب سائٹ ہے نا اس کو بک مارک کرو اپنے موبائل کے اوپر. صبح اٹھ کے ایپ کو دیکھو کیا بک رہا ہے اس میں یار, کیا ٹرینڈنگ ہے. ٹھیک ہے نا, کچھ دنوں میں آپ کو پتا چلے گا, اچھا بلیک فرائیڈے کا کیمپین بھی ہوتا ہے, یہ کیمپین بھی ہوتا ہے. آپ اور کچھ نہ کرو, علی بابا کا ایپ انسٹال کرو یار, وہ آپ کو بتاتا ہے اس ویک میں کیا چیزیں سیل ہو رہی ہیں. کچھ نہیں کرنا, دراز کا ایپ انسٹال کرو. جو وقت آپ ان فیس بک گروپس میں ضائع کرتے ہوئے گزارتے ہو, میری آپ سے شکایت یہی ہے, تو جتنا وقت ضائع کرتے ہو ان بے وقوف فضول لوگوں کے گروپ میں, 4 لاکھ بندہ اکٹھا ہو گیا, 6 لاکھ بندہ اکٹھا ہو گیا, وہ لوگ آپ کو کچھ نہیں دے سکتے, صرف اس کے کہ وہ اس کو کیش کر رہے ہیں اور آپ اپنا وقت ضائع کرتے جا رہے ہیں. میری عمر کے لوگوں میں یقین کرو یہ سوچ نہیں تھی. میں نے اپنی زندگی میں آج تک یہ سوچ نہیں رکھا کہ کوئی بھی بندہ مجھے روک سکتا ہے. وہ ایک موٹیویشنل سپیکر ہے, وہ جان بوجھ کے میری جگہ پہ میرے آگے نا روڑے اٹکاتا ہے, اس کو آگے نہیں جانے دینا, اس کو یہاں اپیئر نہیں ہونے دینا. وہ کوئی بندہ مجھے سپورٹ کرنے آ جائے, نہیں اس کو سپورٹ نہیں کرنا. لیکن میرا اللہ راستے بناتا ہے میرے لیے, ٹھیک ہے نا. اور مجھے یقین ہے کہ کوئی بھی انسان مجھے نہیں روک سکتا. ہاں میری سوچ ہو سکتی ہے, جس دن میری ذہن کو اگر کسی نے بدلا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے, پھر اس دن میں خراب ہو جاؤں گا. تو اپنے ہمیشہ بلیو کریں, آپ کر سکتے ہیں. پہلا سٹیپ لیجئے, پہلا سٹیپ. امیزون کی جتنی ویڈیوز دیکھی ہیں وہ بیکار ہیں اگر آپ کے موبائل میں ایپ نہیں ہے, اگر آپ کے پاس دراز کا ایپ نہیں ہے, اگر آپ ای کامرس میں کام کرنا چاہتے ہیں, فری لانس میں کام کرنا چاہتے ہیں, اپ ورک, فائیور, ان کے ایپ انسٹال کرو, ان کی ویڈیوز دیکھو, سب کو سنو, سب کی سنو. بٹ اپنے ذہن میں یہ بات مت بٹھانے دینا کبھی کہ مجھے کورس چاہیے, 50,000 کا کورس کروں گا تو یہ کام ہو پائے گا. بالکل نہیں. یہ جتنے بھی لوگ یہ کہتے ہیں یہ اپنا کورس بیچنا چاہتے ہیں, آپ کر سکتے ہیں. آپ کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, اللہ کی مدد کی ضرورت ہے اور فل محنت کی ضرورت ہے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.